अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने पूछा, तुम्हारा खाविंद खुद क्यों नहीं आया? उस लड़की ने जवाब दिया कि आपकी फौज में है, नवी नवेली दुल्हन थी। फिर तमाम लड़कियों ने चिल्लाना शुरू कर दिया, हंगामेबाजी होने शुरू कर दी। सुल्तान अय्यूबी ने कहा कि ठीक है, तुम्हें हम यहाँ पर रहने देंगे, लेकिन अलग अलग। और जो उनके साथ में 100 रजाकार आए हुए थे, तो उन रजाकारों को भी फौज में बाकायदा रखा नहीं जा सकता था, क्योंकि उन्होंने ट्रेनिंग भले ली हुई थी, लेकिन वो फौज नहीं थे, वो एक आम लोग थे। कभी उन्हें फौज का लड़ने का तरीका और कभी वो लड़े हुए नहीं थे। एक आम इंसान को फौज की तरह ट्रेनिंग भले दी जाए, लेकिन वो लड़े नहीं है कभी, इसके लिए उनको लड़ने के लिए नहीं रखा गया। और उनका जो रहने का ठिकाना बनाया गया, कनस्तर वगैरह बनाए गए, वो फौज से थोड़ा बहुत पीछे रखा गया, ताकि वहां पर वो सुकून से रह सके। अगर कोई हमला हो तो उनके ऊपर कोई जर्ब ना आए। और उनको जख्मियों को उठाने वाले जो सिपाही थे उनके साथ में कर दिया गया, ताकि उनको ट्रेनिंग दी जाए कि कैसे जख्मियों को उठाया जाता है, मरहम पट्टी किया जाता है। फिलहाल उन्होंने ट्रेनिंग पहले ली हुई थी, लेकिन यहाँ पर फिर से ट्रेनिंग दी गई, क्योंकि लड़ते टाइम में जब लोग जख्मी होते हैं तो वहां पर बहुत सारी चीजें अलग होती है। उस हिसाब से उनको ट्रेनिंग देना शुरू कर दिए। फातिमा, मंसूरा, हमीरा और सहर एक टोली में आ गई। उनका एक टोली में इकट्ठा हो जाना कुदरती अम्र था, क्योंकि वो इकट्ठी दमिश्क पहुंची और उनके दिलों में एक ही जैसी ख्वाहिश थी, जो अल्लाह ने पूरी कर दी। आजर बिन अब्बास नाम का एक रजाकार था, उसका छोटा सा खेमा अलग था और उसके करीब ही चारों लड़कियों के खेमे नस्ब किए गए थे। उन लड़कियों में खतीब की बेटी मंसूरा जिस्मानी और दिमागी लिहाज से बहुत होशियार और तेज तर्रार थी। शाम से कुछ देर पहले उसने देखा कि उनका साथी रजाकार आजर एक चट्टान पर चढ़ता जा रहा है और फिर चला गया, और उसके ऊपर उधर ऊपर ऊपर जाते जाते वो चले गया, तो उसके पीछे पीछे ये भी चल पड़ी, मंसूरा भी। उसने इधर उधर देखा, वादियों में और ढलानों पर सिपाही नजर आ रहे थे। आजर ने मंसूरा से कहा, आओ आगे चले। वो उसके साथ चली गई। आजर कुदरती मनाजर और पहाड़ी इलाके की तारीफें करता रहा। आजर खूबरू जवान था, उसकी बातों में जिंदा दिली और चाशनी थी। उसने मंसूरा के साथ बड़ी शगुफ्ता बातें की, एकदम ठहराव के साथ। मंसूरा ने भी उसमें दिलचस्पी लेनी शुरू कर दी, क्योंकि जवान है, जवानों के दिलों में तो हो ही जाता है, एक दूसरे से लगाव हो जाता है, अट्रैक्शन हो जाता है, और वहां पर हो गया। सूरज गुरूब होने लगे तो उससे पहले ही वापिस आए। इतने से वक्त में आजर मंसूरा के दिल में उतर चुका था। अफ्तारी के बाद लड़कियां अपने खेमे में बैठी खाना खा रही थी। फौज के किसी कमांडर ने खेमे में झांक कर देखा और लड़कियों से पूछा कि उन्हें कोई तकलीफ तो नहीं। लड़कियों ने आराम और इत्मीनान का इजहार किया तो कमांडर खेमे से हट गया। बाहर आजर खड़ा था, उसने कमांडर को बातों में लगा लिया। वो बहुत देर बाहर खड़े बातें करते रहे। मंसूरा उनकी बातें सुन रही थी। आजर ने कमांडर से पूछा कि इतनी थोड़ी फौज से वो 3 फौजों का मुकाबला किस तरह करेंगे? दुश्मन के लिए फंदा तैयार है, कमांडर ने कहा। जंग इस मैदान में नहीं होगी जहां दुश्मन को तवक्का है। हम उसे उस जगह घसीट लाएंगे जहां हमने वसी पैमाने पर हाथ लगा कर रखा हुआ है, फंदा तैयार करके रखा हुआ है। उस कमांडर ने आजर को जज्बाती और जोशीली बातों से मुतासिर होकर तफसील से बता दिया कि सुल्तान अय्यूबी ने अपनी फौज को किस तरह तकसीम किया है और उनकी प्लानिंग क्या है। मिस्र की कमक के मुतालिक भी तफसील बता दी। उसी रात का वाकया है। आधी रात के लगभग मंसूरा की आंख खुल गई। उसे आजर बिन अब्बास के खेमे से बातें सुनाई दी। वो कभी समझी कि आजर का कोई दोस्त होगा, लेकिन उसे ये अल्फाज सुनाई दिए, तुम अभी निकल जाओ, कुछ बातें तुमने खुद मालूम कर ली है, बाकी मैंने बता दी है। मेरे लिए यहाँ से निकलना मुमकिन नहीं था, अच्छा हुआ तुम आ गए, अब रास्ता समझ लो। उस आदमी ने आजर को बताया कि वो किस तरफ से निकले। उस रास्ते पर कोई फौज नहीं होगी, पैदल जाना होगा। और वो मंसूरा को उस आदमी के कदमों की हट सुनाई दी। वो वहां से निकल गया। मंसूरा कुछ टाइम देखते रही तो आजर बाहर खड़ा था। बाद में आजर भी चल पड़ा तो मंसूरा ने अपने पर्दे को हटाया। जब वो चल पड़ा तो उसके पीछे पीछे खंजर अपने साथ ले लिए। अपनी सहेलियों को भी नहीं जगाया, कुछ नहीं बताया, उसके पीछे पीछे वो चल पड़ी। आजर चला जा रहा था, मंसूरा उसके पीछे पीछे जा रही थी। आगे वादी थी जिसमें दरख्त भी थे। आजर किसी दरख्त के पीछे रुक जाता, इधर उधर देखता और चल पड़ता। मंसूरा भी वही करती और वो रुकती चलती उसके पीछे पीछे चली जा रही है। और मंसूरा चलते चलते ये देख रही है कि जहां पर वो गुजर रहे थे वहां पर कोई फौजी नहीं, कोई सिपाही नहीं, कोई कुछ नहीं, वहां से आजर जा रहा था। वो सोचती गई और तेज चलती गई कि अब इसको रोका जाए
یہ میرے پاس خالی خنجر ہے، میں ایک لڑکی ہوں اور یہ جسم سے تندرست ایک نوجوان ہے، اگر میں اس پہ حملہ کرتی ہوں تو میں اسے روک پاؤں گی یا نہیں روک پاؤں گی، یا سپاہیوں کو بلا کر اسے قید کراؤں، لیکن کیا کروں۔ اب وہ راستہ اترتے گئے اور ٹھنڈ بھی بہت زیادہ تھی، وہاں پہ پتھر تھے نیچے زمین کے، اسے ٹھنڈی لگی، ایک جگہ پہ آزر رک گیا، پلٹ کے دیکھا تو یہ پتھر تھا، اس کے نیچے رک گئی منصورہ۔ ایک لڑکی ایک ہٹے کٹے جوان کو اپنے گھٹنوں اور جسم کے تمام تر وزن سے بس میں نہیں کر سکتی تھی۔ آزر اچانک رک گیا اور اس نے پیچھے دیکھا، منصورہ کے قریب ایک درخت تھا، وہ پھرتی سے درخت کی اوٹ میں ہو گئی۔ درخت کے ساتھ جگہ ذرا بلند تھی اور وہاں پتھر تھے، منصورہ کا پاؤں پتھروں پر پھسلا اور وہ گر پڑی۔ رات کی سکوت میں پتھروں کی آواز بہت اونچی سنائی دی۔ آزر پیچھے کو آیا اور منصورہ نے اسے آتے دیکھ لیا، وہ اٹھی نہیں، درخت کے پیچھے بیٹھ گئی اور آزر کو دیکھتی رہی۔ اس نے خنجر نکال لیا، آزر درخت کے بالکل قریب آ گیا تو منصورہ نے دیکھا کہ اس کے ہاتھوں میں ننگی تلوار تھی۔ آزر درخت سے ذرا آگے ہوا تو منصورہ نے اس کے پاؤں پر جھپٹا مارا اور اس کے دونوں ٹخنے پکڑ لیے، وہ اب پیٹ کے بل تھے۔ اس نے پوری طاقت سے آزر کے ٹخنے پیچھے کو کھینچے، وہ منہ کے بل گر پڑا۔ دوسرے لمحے منصورہ اس کی پیٹھ پر گھٹنے رکھ چکی تھی اور اس کے خنجر کی نوک آزر کی گردن پر تھی۔ یہ عمل 2-3 سیکنڈ میں مکمل ہو گیا۔ ایک لڑکی ایک ہٹے کٹے جوان کو اپنے گھٹنوں اور جسم کے تمام تر وزن سے بے بس نہیں کر سکتی تھی، اور خنجر کی نوک نے آزر کو حرکت نہ کرنے دی۔ اس نے اتنے کس کے پکڑا ہوا تھا کہ تھوڑا بھی ادھر ادھر نہیں ہونے دیا۔ خنجر کی نوک اس کی پیٹھ پر لگ گئی، اس کی تلوار اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر پرے جا پڑی تھی۔ آزر نے پیٹ کے بل بے بس پڑے ہوئے پوچھا، کون ہو تم؟ منصورہ نے جواب دیا، جس کے ہاتھ سے تم بچ کر نہیں جا سکو گے۔ تم عورت ہو؟ ہاں، منصورہ نے جواب دیا، میں عورت ہوں جسے تم اچھی طرح جانتے ہو، میرا نام منصورہ ہے۔ وہ پاگل لڑکی، آزر نے ہنس کر کہا، تم نے کیا مذاق کیا ہے؟ میں تو ڈر ہی گیا تھا۔ ہٹو، اترو اور اپنا خنجر ہٹا لو، میرے کھال میں اتر رہا ہے۔ تم کہاں جا رہے ہو؟ یہ مذاق نہیں آزر، تم کہاں جا رہے ہو؟ خدا کی قسم میں کسی اور لڑکی کے پیچھے تو نہیں جا رہا، آزر نے دوستانہ لہجے میں کہا، تم سے زیادہ اچھی کوئی لڑکی ہے ہی نہیں، میں تمہیں دھوکہ تو نہیں دے رہا۔ مجھے نہیں، تم میری قوم کو دھوکہ دینے جا رہے تھے، منصورہ نے کہا۔ تم مجھے سب سے زیادہ اچھی لڑکی سمجھتے تھے اور میں نے تمہیں سب سے زیادہ اچھا مرد سمجھا تھا، مگر اب نہ میں تمہارے لیے اچھی ہوں نہ تم میرے لیے اچھے ہو۔ فرض نے جذبات پر مہر ثابت کر دی ہے، تم اپنا فرض ادا کرنے چلے تھے، میں اپنا فرض ادا کر رہی ہوں۔ اگر تم میرے خاوند ہوتے، میرے جسم اور روح کے مالک اور میرے بچوں کے باپ ہوتے تو بھی میرا خنجر تمہاری گردن پر ہوتا۔ آزر نے پوچھا، تم نے مجھے کیا سمجھ کر گرا لیا ہے؟ منصورہ نے کہا، نام کا مسلمان اور مسیحی یہودیوں کا جاسوس۔ تم مسیحیوں کے دوست ہو سکتے ہو، تم مسیحیوں کے دوستوں کو بتانے جا رہے ہو کہ احتیاط سے حملہ کرنا اور قرون کے اندر نہ آنا۔ تم گنوار لڑکی کیا جانو جاسوس کسے کہتے ہیں؟ آزر نے کہا، میں دشمن کو دیکھنے جا رہا تھا۔ میں جانتی ہوں جاسوس کیسے ہوتے ہیں، منصورہ نے کہا، میں بہت بڑے جاسوس کی بیٹی ہوں۔ ابن المخدوم کنکوری کا نام کبھی سنا ہے؟ وہ موصل کے خطیب تھے، میں ان کے گروہ کی جاسوس ہوں۔ میں نے اپنے باپ کو موصل کے قید خانے کے تہہ خانے سے نکلوا کر فرار کرایا اور خود ان کے ساتھ موصل سے فرار ہو کر آئی ہوں۔ تم اناڑی جاسوس ہو، تجربے کار جاسوس دور جا کر باتیں کیا کرتے ہیں، کسی کے خیمے کے پاس کھڑے ہو کر راز کی باتیں نہیں کیا کرتے۔ تم رضاکار بن کر آئے تھے، یہاں کیا کر رہے ہو؟ میرے اوپر سے اٹھو، آزر نے کہا، خنجر ہٹاؤ، میں ایک ضروری بات کرنا چاہتا ہوں۔ تمہاری زبان آزاد ہے، منصورہ نے کہا، کہو، ضروری بات کہو، میں سن رہی ہوں۔ آزر خاموش ہو گیا، اس کا جسم بے حس ہو گیا، اس نے ماتھا زمین سے لگا دیا۔ منصورہ کے سامنے اب یہ مسئلہ آ گیا کہ اسے باندھے کیسے اور وہاں سے کس طرح لے جائے۔ اگر اسے قتل کرنا ہوتا تو اس کے لیے مشکل نہیں تھا، وہ اسے زندہ سلطان ایوبی کے پاس لے جانا چاہتی تھی، چونکہ وہ خود جاسوسوں کے گروہ کے ساتھ رہ چکی تھی، اس لیے بہت ضروری تھا کہ جاسوسوں کو زندہ پکڑا جاتا ہے۔ اسے یہ خیال آیا کہ اگر ارد گرد کہیں اپنے سپاہی ہوں گے۔ اس نے بڑی ہی بلند آواز سے کہا،
کوئی ہے تو پہنچو، آؤ۔ آہو کی آوازیں بلند کی۔ آذر جو بے حس ہو گیا تھا اور ویسے ہی لیٹا ہوا تھا، اچانک اتنی زور سے اچھلا کہ منصورہ جو اس کی پیٹھ